हेलो एवरीवन, वेलकम टू नॉलेज पिल्स। व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि ज़मीन का ज़्यादातर हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है, जिसे समंदर यानी ओशंस में तकसीम किया गया है। उनमें से एक पैसिफिक ओशन है, जिसे उर्दू में हम बहरुल काहिल कहते हैं। आज हम जानेंगे कि पैसिफिक ओशन कितना बड़ा और वसी है। इसी तरह हम ये भी जानेंगे कि दुनिया का सबसे गहरा मुकाम मारियाना ट्रेंच की गहराई कितनी है। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, जो कि आतिशफिशा का एक चेन है जहां ज़मीन हर वक्त आग उगलता रहता है, कहाँ पर वाक़ है और यहाँ पर कितने एक्टिव वोल्केनोज वाक़ है और उसकी लंबाई कितनी है। डियर व्यूवर्स, इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि इस समंदर का नाम पैसिफिक ओशन यानी बहरुल काहिल कैसे रखा गया। इस समुंदर में कितने आबाद और गैर आबाद जज़ायर वाक़ है। इसके अलावा आज की वीडियो में आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। ज़मीन का 71% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है, जबकि बाकी 29% हिस्सा खुश्की पर मुश्तमिल है। खुश्की वाला 29% हिस्सा 7 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जिसे बरियाज़म कहते हैं। बरियाज़म पर पहले से लेक्चर मौजूद है, आप लोग चैनल पर जाकर देख सकते हैं। पानी वाला 71% हिस्सा 5 समंदर यानी ओशंस में तकसीम किया गया है। इसी तरह ये ओशन मज़ीद छोटे हिस्सों में तकसीम किए गए हैं, जिसे सी यानी बाहर कहते हैं। समंदर यानी ओशन पानी का एक बड़ा और वसी टुकड़ा होता है। इसी तरह बाहर यानी सी समंदर से निस्बतन कम गहरा और छोटा होता है और ये ज़मीन के टुकड़ों में गिरा हुआ पाया जाता है। पानी वाला हिस्सा दरजील ओशंस में तकसीम किया गया है। नंबर 1 बहरुल काहिल यानी पैसिफिक ओशन। नंबर 2 बहरी ओकियानूस अटलांटिक ओशन। नंबर 3 बहरी हिंद इंडियन ओशन। नंबर 4 बहरी मुंजमिद शुमाली नॉर्थ आर्कटिक ओशन। नंबर 5 बहरी मुंजमिद जनूबी साउथ आर्कटिक ओशन। तो डियर व्यूवर्स, आज हम बहरुल काहिल यानी पैसिफिक ओशन के बारे में डिस्कस करेंगे। बहरुल काहिल दुनिया का सबसे बड़ा समंदर है, जिसका रकबा तकरीबन 6,41,86,300 मुरब्बा मील है। ज़मीन का सरकमफेरेंस तकरीबन 40,000 किलोमीटर है और बहरुल काहिल में यानी पैसिफिक ओशन में एक ऐसा हिस्सा भी है जिसके दरमियान का टोटल इलाका ज़मीन के सरकमफेरेंस का 50% है, यानी 20,000 किलोमीटर है। और ये हिस्सा इंडोनेशिया और कोलंबिया के दरमियान वाक़ है। मतलब अगर हम पैसिफिक ओशन में कोलंबिया से सीधा ज़मीन में सुराख कर दे तो दुनिया के दूसरे तरफ ये सुराख इंडोनेशिया में पैसिफिक ओशन ही में निकलेगा। तो इस बात से आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पैसिफिक ओशन कितना बड़ा और वसी है। इसी तरह पैसिफिक ओशन दुनिया का सबसे गहरा समंदर है। मारियाना ट्रेंच, जो कि दुनिया का सबसे गहरा मुकाम है, बहरुल काहिल में वाक़ है। मारियाना ट्रेंच की गहराई 11,034 मीटर यानी 36,201 फुट है। यहाँ हम आपको दिलचस्प मालूमात बताते चले कि ये जगह दुनिया की सबसे ऊंची मुकाम यानी माउंट एवरेस्ट से भी ज़्यादा गहरी है। मतलब ये है कि माउंट एवरेस्ट, जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा पहाड़ है, जिसकी ऊंचाई तकरीबन 8,848 फुट है, अगर इसे मारियाना ट्रेंच में रख दिया जाए तो फिर भी इस पहाड़ की चोटी सतह समंदर से 2,133 मीटर यानी 2 किलोमीटर नीचे होगी। मारियाना ट्रेंच की तह यानी बॉटम तक आज तक कोई इंसान नहीं गया है। अलबत्ता अब तक सिर्फ 6 अफराद आबदोज़ों के ज़रिए इसकी सैर कर चुके हैं। मारियाना ट्रेंच के अलावा पैसिफिक ओशन में 3 और ट्रेंच भी है: टांगा ट्रेंच, कुरिल कमचाटका ट्रेंच और फिलिपाइन ट्रेंच।
یہ تقریباً 9 سے 10 کلومیٹر تک گہرے ہیں۔ پیسیفک اوشن کے برانچز یعنی سیز میں ایک بحیرہ جاپان ہے جس کا رقبہ تقریباً 3,77,600 مربع میل ہے۔ اسی طرح چائنا سی کا رقبہ 3.5 ملین مربع کلومیٹر ہے اور کورال سی جس کا رقبہ 18,49,800 مربع میل ہے۔ بحر الکاہل یعنی پیسیفک اوشن میں سب سے زیادہ چھوٹے اور غیر آباد جزائر موجود ہے۔ یہاں جزائر کی تعداد تقریباً 25,000 ہے، جس میں زیادہ تر جزائر انڈونیشیا میں واقع ہے۔ اسی طرح نیو گینی جو کہ گرین لینڈ کے بعد دنیا کا دوسرا بڑا جزیرہ ہے، پیسیفک اوشن میں واقع ہے۔ اس سمندر کی تہہ میں سب سے زیادہ آتش فشاں پہاڑ موجود ہے۔ دی پیسیفک رنگ آف فائر دنیا میں آتش فشاں یعنی وولکینوز کے لیے سب سے زیادہ مشہور ہے، اس سمندر میں پایا جاتا ہے۔ دی پیسیفک رنگ آف فائر کے بارے میں جاننے سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ اس سمندر کا نام پیسیفک اوشن کیسے رکھا گیا۔ ڈیئر ویورز، آج سے تقریباً 500 سال پہلے فرڈیننڈ میگیلن نامی شخص جس کا تعلق یورپ سے تھا، اس نے پورا پیسیفک اوشن کراس کیا تھا۔ فرڈیننڈ میگیلن کو پیسیفک اوشن کی آب و ہوا بہت پرسکون لگی اور اس لیے اسے پیسیفک اوشن کا نام دیا۔ پیسیفک لاطینی زبان کے لفظ پیسیفائکس سے نکلا ہے جس کا مطلب ہے پیسفل، اور اردو میں الکاہل کا مطلب ہے سست یا پرسکون۔ نام تو انہوں نے بہت اچھا دیا، لیکن حقیقت میں ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ اس سمندر کی تہہ میں دنیا کے سب سے زیادہ ایکٹیو وولکینوز موجود ہیں۔ مشہور پیسیفک رنگ آف فائر یہاں پر واقع ہے، جس کی وجہ سے دنیا میں سب سے زیادہ زلزلے اور سونامی آتے ہیں۔ دنیا کے 80% زلزلے یہاں پر آتے ہیں۔ یہ وولکینوز کی ایک چین ہے جو کہ ہزاروں آتش فشاں پر مشتمل ہے۔ یہاں پر تقریباً 452 ایکٹیو وولکینوز پائی جاتی ہے۔ یہ رنگ ساؤتھ امریکہ اور نارتھ امریکہ سے ہوتے ہوئے جاپان سے گزر کر نیوزی لینڈ تک جاتی ہے۔ اس رنگ کی لمبائی تقریباً 40,000 کلومیٹر ہے اور چوڑائی 500 کلومیٹر ہے، اور دنیا کے 75% وولکینوز یعنی آتش فشاں یہاں پر پائے جاتے ہیں۔ اسے رم آف فائر یا سرکولر رنگ بھی کہتے ہیں۔ تو ڈیئر ویورز، اس بات سے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسے پیسفل سمندر کہنا چاہیے یا نہیں۔ اس سمندر کا ایریا آدھی زمین کے ایریا جتنا بڑا ہے۔ اگر دنیا کا ہر ایک بر اعظم ہم اس سمندر میں فٹ کرتے جائے تو یہ تقریباً 148 ملین مربع کلومیٹر بنتا ہے۔ تب بھی اس سمندر کا کئی ملین مربع کلومیٹر حصہ باقی بچ جائے گا۔ اسی طرح ایک اور مثال یہ بھی ہے کہ مارس کا ایریا تقریباً 145 ملین مربع کلومیٹر ہے۔ اگر ہم اسے پیسیفک اوشن میں رکھ دیں تو تب بھی بہت سارا ایریا باقی رہ جائے گا۔ تو ڈیئر ویورز، اس بات سے آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پیسیفک اوشن کتنا بڑا اور وسیع ہے۔ تو ڈیئر ویورز، یہ تھے بحر الکاہل کے بارے میں کچھ معلومات۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اٹلانٹک اوشن، انڈین اوشن، نارتھ آرکٹک اوشن اور ساؤتھ آرکٹک اوشن کے بارے میں ایک ہی ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ دیکھیں گے۔ تب تک ہمارے ساتھ رہیے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح معلوماتی ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ شکریہ۔